अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी अरेबिक इंस्ट्रक्टर। और अरबी ऑप्शनल का जो हमारा टॉपिक है वो आयत का तर्जमा, आयत नंबर 5 का तर्जमा है और ज़रबुल मिसल जो हम डेली बेस पे करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इब्न करह का कॉल है और बहुत ही हिकमत व दानाई वाला कॉल है कि राहतुल जिस्म, जिस्म की राहत, फ़ी क़िल्लति त्वाआमी, कम खाना खाने में है। व राहतुन नफ्सी, और नफ्स की राहत, फ़ी क़िल्लतिल आफ़ामी, कम गुनाह करने में है। व राहतुल क़ल्बी, और कल्ब यानी दिल की राहत, फ़ी क़िल्लतिल एहतमामी, कम गम करने में है। व राहतुल लिसानी, और ज़ुबान की राहत, फ़ी क़िल्लतिल कलामी, कम गुफ्तगू करने में है। बहुत ही खूबसूरत बात इब्न करह ने 4 ऐसी हकीकतों की तरफ इशारा किया है जो आज हमारे अंदर बहुत ज़्यादा हैं कि कम खाना नहीं खाते आज के लोग, बहुत ज़्यादा खाना खाना और उसके बाद पेट के अमराज में मुब्तला हो जाना और फिर जो है मेडिसिन लेने के लिए जाना। तो कितनी हिकमत और दानाई वाली बात है कि जितना कम खाना खाएंगे आप उतना ही कम बीमार होंगे। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम अंबिया का असूल है कि हम खाना नहीं खाते जब तक भूख ना लगे, और अभी भूख बाकी होती है कि हम हाथ खींच लेते हैं। और हुक्मा यानी हकीम लोग जो हैं उनका एक कॉल है कि खाने के अपनी जो भूख है उसके 3 हिस्से किए जाएं। 1/3 हिस्सा आप खाना खाएं, 1/3 हिस्सा आप पानी पिएं और 1/3 हिस्सा जो है आप सांस के लिए छोड़ दें। इससे ना तो आप कभी मैदे के मर्ज़ में, ना ही कभी किसी और बीमारी के अंदर आप मुब्तला होंगे। सबसे ज़्यादा जो बीमारियां पैदा होती हैं, एक तो बीमारी की बड़ी वजह यह है कि जब खाना खाने के बाद पानी पी लिया जाता है तो वो 70 बीमारियों की जड़ है। खाने के दरमियान में पानी पिएं या खाने के आगाज़ में पानी पिएं, और कम खाना खाना जिस्म के लिए राहत है। फरमाते हैं कि क़िल्लतुल आफ़ाम यानी कम गुनाह करना नफ्स के लिए राहत है, कि इंसानी नफ्स और रूह गुनाहों से कमज़ोर और लागत हो जाती है। देखिए कितनी खूबसूरत बात है। और हदीस पाक का मफ़हूम है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान एक गुनाह करता है तो उसके दिल में एक स्याह नुक्ता लग जाता है, फिर वो दोबारा गुनाह करता है तो वो स्याह नुक्ता जो फैलने लग जाता है, यहाँ तक कि उसका पूरा दिल स्याह हो जाता है। अब जब दिल स्याह हो जाता है तो उसका तमाम नेकियों से दिल उठने लगता है, यहाँ तक कि उसका जो ईमान है वो भी कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाता है। और यही वजह है कि फिर अल्लाह ताला का ज़िक्र करना भी उसको मुश्किल लगता है। आप देखें कि कई लोग नमाज बहुत सुस्ती से पढ़ रहे होते हैं, अल्लाह ताला के ज़िक्र करने का उनके पास वक्त नहीं होता। तो सिर्फ़ और सिर्फ क्यों होता है? जब गुनाह बहुत ज़्यादा शिद्दत से हो जाए। और इंसान के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि जब उसका ईमान कमज़ोर होने लगता है या जब अल्लाह ताला उससे नाराज़ हो जाता है तो अल्लाह ताला उससे अपनी कुर्बत के रास्ते छीन लेता है, फिर उसको दुनिया में मशगूल कर देता है। तो ख़याल करें, अपने ऊपर जो है अपने नफ्स को झिझोड़ के पूछें कि कहीं ये गुनाहों के रास्ते पर चलकर अल्लाह से आपको दूर तो नहीं कर दिया इसने। वराहतुल क़ल्बी, और दिल की जो राहत है यानी दिल को जो सुकून मिलता है, फ़ी क़िल्लतिल एहतमामी यानी कम इंतज़ामात यानी कम गम खाने में है। अब गम खाने से क्या मुराद है? बेफजूल की टेंशन लेते रहना, बेफजूल सोचते रहना। कोई छोटी छोटी बातों की, कुछ लोग जो है तो ना बड़े हसास होते हैं और वो कहते हैं कि हमें छोटी छोटी बातों की टेंशन होती है। तो अपने दिल को इतना बड़ा करें। सब्र इसी चीज़ का नाम है। जब इंसान को सब्र आ जाता है तो फिर वो मजबूत हो जाता है, और अपने आप को मजबूत कर लेना ही अपने दिल के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए यही एक राहत और सुकून का ज़रिया है। वरना अगर गम खाते रहें तो ज़ाहिर सी बात है हार्ट अटैक होने का इम्कान है, और इसी तरह बहुत सी और सेहत पर जो है इसके बहुत बुरे असरात पड़ते हैं। तो देखिए कि दिल को पुरसुकून रखना, इसका मतलब है कि आप अल्लाह ताला की जो भी रज़ा है उस पर राज़ी हैं, आप शुक्र करने वाले लोगों में शामिल हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि तुम शुक्र अदा करो, हम तुम्हारी नियमतों में और इजाफ़ा कर देंगे। तो शुक्र करने वाला दिल तलब करें, ना कि गम खाने वाला। और ये जो लोग बार बार कहते हैं ना कि मुझे छोटी छोटी बात की बहुत टेंशन होती है, मैं तो छोटी सी बात दिल पे ले लेता हूँ, तो मैं कहती हूँ कि वो बड़े फ़ख्र से ये बात बता रहे होते हैं। हकीकतन ये उनके लिए बहुत सोच और फ़िक्र की बात है कि अगर वो ऐसे हैं तो वो अपनी ज़िंदगी को कम कर रहे हैं। आप अपनी ज़िंदगी को कम करें, क्योंकि जैसे जैसे आपकी सेहत पर असर पड़ेगा वैसे वैसे आपकी उम्र भी कम होती जाएगी। शुक्र अदा करने वाले बने, उम्र में इजाफ़ा होता है। और अपने आप को सब्र करने वाले लोगों में शामिल करें जो दिल बड़ा रखते हैं और हर गम पे कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
راحت القلب، دل کی راحت کا معاملہ، اور پھر قلت الکلام. دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے کہ کم بولنا، کیونکہ اکثر ہمارا بولنا ہی ہمیں مصیبتوں میں پھنسا دیتا ہے. تو اسی لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خاموشی میں سلامتی ہے. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم خاموش رہتے ہو اور اس وقت تم پر حکمت نازل ہوتی. زبان کو بھلی بات کے سوا ہر چیز سے روک کے رکھو. یعنی بولنا ہے تو اچھا بولو، نہیں بولنا تو خاموش رہو. اور ایسی بات نہ بولو جس سے کسی کی دل آزاری ہو، جس سے بے فضول کی فحش کلامی کرنا، بری باتیں کرنا. یاد رکھیں کہ آپ کا ہر ایک لفظ نوٹ ہو رہا ہے، آپ کا ہر ایک لفظ فرشتے لکھ رہے ہیں، اور قیامت کے دن آپ کو ہر ایک لفظ کا جواب دینا ہے. تو سوچیں اگر آپ نے کم از کم روزانہ دن میں 1 گھنٹہ بھی گفتگو کی ہو تو اندازہ لگائیں زندگی کے کتنے گھنٹے آپ اسے بولنے میں گزار دیے. ادروائز ایسا نہیں ہوتا کہ صرف ہم 1 گھنٹہ ہی بولیں، ہم کئی گھنٹوں باتیں کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا رب کریم مجھے ایسی زبان دے جس میں ہر وقت تیرا ذکر ہو، اور میں بولوں تو میں ہمیشہ دل خوش کرنے والی بات بولوں، تیرے دین کی بات بولوں، میں قرآن کی بات بولوں، اور مجھے دنیا کی بے فضول باتوں سے محفوظ فرما. آیت نمبر 5 کا ترجمہ، یا ایھا الناس، اے لوگو، انا بے شک، خلقناکم، ہم نے تمہیں پیدا کیا، من ذکرن، ایک مرد سے، وانثی، ایک عورت سے، وجعلناکم، اور بنائے تمہارے لیے، شعوباً، ذاتیں، وقبائل، اور قبیلے بنائے. تمہارے لیے ہم نے ذاتیں بنائی اور قبیلے بنائے. لتعارفوا، تاکہ تمہارا تعارف ہو، ان اکرامکم، کہ کون تم میں سے معزز ہے، عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک، اتقاکم، جو تم میں سے ڈرا. یعنی اللہ کے نزدیک تم میں سے معزز وہی ہے جو اللہ سے ڈرا. ان اللہ علیم خبیر، کہ بے شک اللہ تعالیٰ خبر رکھنے والا، جاننے والا ہے. اس آیت مبارکہ میں فرمایا کہ اے لوگو، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور تمہاری ذات، تمہارے قبیلے بنائے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو. در حقیقت اللہ کے نزدیک تم میں سے سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم سے سب سے زیادہ پرہیز کرنے والا ہو. بے شک اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا اور خبر رکھنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی دیکھیں ہر بات میں حکمت ہے. کہاں اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس، اس بات کی علامت ہے کہ یہ سورت جو ہے مکی آیت ہے. جب مکہ میں ہجرت سے پہلے لوگ جو تھے اپنے قبائل کے اوپر فخر کیا کرتے تھے، یہ اس وقت کی آیت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو تم اپنے ذاتوں اور قبائل پر فخر کرتے ہو، جان لو کہ تو یہ تمہاری پہچان کے لیے ہیں، لیکن اللہ کے نزدیک صرف مکرم و معظم وہی بندہ ہے جو تم میں سے ڈرنے والا ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ تو تمہارے اعمال کو جانتا ہے کہ کون اللہ سے ڈرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو تو سب خبر ہے. تو لہٰذا اے بندو، یہاں پر فرمایا کہ ڈرنے والے ہو جاؤ. ٹھیک ہے، یہ ڈرنا اللہ تعالیٰ نے یہ یاد کروایا کہ دیکھو وہ رب جس نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، آج تم تفاخر کرتے ہو اپنے قبائل پر، اپنی ذاتوں پر، حالانکہ تم ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیے گئے ہو. اب تمہارے قبیلے اور ذاتیں تو ہم نے اس لیے بنائے تھے تاکہ تم پہچان کروا سکو، اور تم نے ان پہ فخر کرنا شروع کر دیا. جیسے آج کوئی ارائی ہے تو وہ اپنے گن گا رہا ہے، کوئی جٹ ہے تو وہ اپنے، کوئی گجر ہے تو کوئی اپنے، ہر بندہ اپنی اپنی میں مشغول ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ ذاتیں صرف ہماری پہچان کے لیے بنائی ہیں، نہ کہ ہم ایک دوسرے پر فخر کرنے لگیں یہ چھوٹی قوم ہے، یہ بڑی قوم ہے. الحمدللہ کہ ہمارے پاکستان میں ابھی تک ایسی معاملات نہیں ہیں، لیکن دوسرے ممالک جہاں پر مسلمان اور دوسرے مذاہب جو ہیں اکٹھے ہیں، وہاں پر یہ معاملات بہت زیادہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے ڈرنے والا بنائے، نہ کہ ایک دوسرے کی اپنی ذاتوں پر فخر کرنے والا بنائے. آج کے جو آیات ہیں ان کو اچھی طرح یاد فرما لیجئے، اور ضرب المثل کو بھی اچھی طرح یاد فرما لیجئے. جزاک اللہ خیرہ.